अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मेरी आवाज़ आ रही है? जी सर। जज़ाकल्लाहु खैरा। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, चलिए हम शुरू करते हैं अपनी क्लास को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाइज़्ज़त कलाम से ये सूरह फुरक़ान की आयत नंबर 58 है। अल्लाह ताला फरमाता है, वतवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत वसब्बिह बिहम्दिही वकफ़ा बिही बिज़ुनूबि इबादिही खबीरा। और तवक्कुल करो उस पर जो हमेशा के लिए जिंदा है। अलल हय, हय पर तवक्कुल करो, हय पर रिलाई करो, ये जो जिंदा है। अल्लज़ी ला यमूत, वही जिसको मौत नहीं आने वाली। वसब्बिह बिहम्द, और उसकी प्रेज करो, उसका हम्द करो, उसका शुक्र करो, बहुत ज्यादा उसकी तस्बीह करो। व कफा भी, और वही है काफी, वही है सफिशिएंट। बेजुनूब इबादी खबीरा, और वो अल्लाह अपने बंदों के गुनाहों से बाखबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बंदे जो भी गुनाह करते हैं उनसे अल्लाह बाखबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे रिलाई करना ये बहुत बड़ी नियामत है। अल्लाह ताला जिसको तवक्कुल की नियामत अता फरमाए वो कामयाब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहे कि हम सब लोगों को अल्लाह ताला तवक्कुल की नियामत से सरफराज फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन बिजाहि नबील अमीन करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो चलिए प्यारे प्यारे और मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, अब हम शुरू करके अपनी क्लास। पहले थोड़ा सा कल का रिवीजन कर लेते हैं कि कल हमने क्या पढ़ा था पिछली क्लास में। आज तादाद बहुत कम है, बहुत कम लोग आ चुके हैं। खैर चलिए, शजरत फयाज आप बता दिए हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी सर हमने पढ़ी थी गर्दान फ़ेल माज़ी एहतिमाली मुस्बत मारूफ की, और फ़ेल माज़ी एहतिमाली मनफी मारूफ की, और जी मजहूल की भी पढ़ी थी। जी माशाल्लाह। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक जुमला लिखूंगा आपके लिए, आप उसका तर्जुमा करेंगे, ठीक है? जी सर। जी, अदनान की माँ ने कहा, शायद आदिल ने पानी पिया। आप तर्जुमा करिए इसका। कौला कौला जी वालिदता अदनाना लअल्ला आदिलन एक मिनट, शरीब जो आप बोलेंगे वो मैं लिखता जाऊंगा। कौला, क्या बोला आपने? कौला, आपने जो वालिदता बोला कौला, वालिदा, ता वालिदता अदनाना अदनाना, जी, लअल्ला आदिलन लअल्ला आदिलन आदिलन, शरी शरीबल माआ शरीबल मा। ये आपने कहा। जरा मुझे बता दें यहाँ पे ये कहा किसने है, ये किसने कहा है? अदनान की माँ ने। यस सर, ये आएगा अदनान की माँ ने। अदनान की माँ नहीं, शरीबत क्या आएगा? शरीबत शरीबतिल माँ। शरीबत क्यों है? पिया तो आदिल ने है ना। नहीं, पिया तो आदिल ने है ना, पिया तो आदिल ने, शरीबत ही क्यों आएगा? ये सर ये आएगा कौलत जी कौलत। हाँ, कौलत आएगा।
قالت آئے گا. صحیح. قالت والدت والدتا کیوں آئے گا؟ والدتا کیوں آئے گا؟ کیوں آئے گا تھا؟ والدہ تو آئے گا. ریزن کیا ہے؟ تو آئے گا. آپ نے تو تب بولنا تھا. سر الٹا ہو گیا تھا. قالت والدت ادنانا لعل عادلا الماء. جی اب صحیح ہے، ماشاء اب صحیح ہے. تو چلیے اب ہم نیا ٹاپک آج شروع کر دیا. ہم نے فعل ماضی تمنائی مثبت معروف کی گردان کر لی تھی. پہلے دن ہم نے تمنائی کی گردان کر لی جو مثبت معروف تھی. مثبت معروف مطلب تمنائی ہے، مثبت مطلب اسرٹیو ہے، اور معروف مطلب ایکٹیو ہے. ٹھیک ہے جی. مثبت یعنی کہ منفی نہیں ہے، یہ نیگیٹو نہیں ہے، اور معروف یہ پیسو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، یہ مجہول نہیں ہے. اس کی گردان تو ہم نے کر لی تھی، لیکن اب ہم اسی کا مجہول بنائیں گے. پھر بھی ایک آپ کے لیے ایک ایگزامپل جو کہ ہم نے کہا تھا کہ مان لیجیے کاش کرتا وہ ایک مرد، کاش کرتا وہ ایک مرد، کاش اس نے کیا ہوتا، کاش کرتا وہ ایک مرد. اگر ہمیں اس کا ترجمہ کرنا ہوگا، اگر ہمیں یہ عربی میں لکھنا ہوگا تو ہم کیسے لکھیں گے؟ سب سے پہلے مان لیجیے اس ایک مرد نے کیا تو کیا آئے گا؟ فعل. اب اس فعل پہ تو ہم کاش والا ہم لیتا ایڈ کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ حروف مشبہ بالفعل ہمیشہ جملہ اسمیہ پہ داخل ہوتے ہیں. اس لیے اس کو ہم جملہ اس میں پہلے بنائیں گے تو کیا بنا؟ ہوا فعل. اب سامنے جب لائتا بنائیں ایڈ کر لیں گے، کاش کے لیے سامنے لائتا ایڈ کر لیں گے. یہ لائتا حرف مشبہ بالفعل ہے، اس لیے یہ کیا کرے گا؟ یہ اس مبتدا پہ نصب دے گا. تو یہ کیا بنا؟ یہ لائتہو بنے گا. لائتہو فعل. کیا بنا جی؟ لائتہو فعل. اس طرح سے یہ گردان ہم آگے کنٹینیو کر لیں گے. لائتہما فعلا، اسی طرح سے لائتہم فعلوا، لائتہا فعلت، لائتہما فعلتا. اسی طرح سے گردان آگے بڑھے گی. یہ گردان ہم نے کر لی تھی پہلے دن. ٹھیک ہے جی. چلیے اب ہم اسی کا مجہول بنائیں گے. اب ہم اسی کا مجہول بنانے کی کوشش کر لیں گے. میری آواز آ رہی ہے؟ جی سر. جی چلیے ماشاء اللہ. اب ہم پڑھیں گے فعل ماضی. فعل ماضی تمنائی مثبت مجہول. مثبت مجہول یعنی ماضی ہے یہ. ٹھیک ہے جی. تمنائی ہے اور مثبت یعنی اسرٹیو ہے، اور مجہول پیسو ہے. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے مجہول بنائیں گے. مجہول کیسے بنے گا؟ فعیلا. دیکھیں جی، فعیلا ہمیشہ ہی وزن ہوگا فعیلا. اب اس کو پہلے جملہ اس میں کنورٹ کریں گے تو کیا بنائے؟ وہ فعیلا. کیا بنا جی؟ وہ فعیلا. اب سامنے حرف مشبہ بالفعل تمنا کے لیے جو یوز ہوتا ہے وہی یوز کریں گے، یعنی لائتا. اب سامنے لائتا جب ایڈ کر لیا تو یہ کیا ہوگا؟ لائتا کی وجہ سے کیا ایفیکٹ ہوگا؟ اعرابی عمل ہوگا. اس ہوا پہ نصب آئے گا. یہ بنے گا لائتہو. کیا بنے گا؟ لائتہو فعیلا. کاش کی کیا گیا ہوتا وہ ایک مرد. یہ ترجمہ ہوگا. یہ ہے لاجیکل، ایسا کچھ ہوگا نہیں، بٹ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. فعیلا ہمارا جو بیسک اسٹرکچر ہے، بیسک وزن ہے، ہم اس کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اسی طرح سے آگے بڑھیں گے. لائتہما فعیلا، لائتہم فعلوا، لائتہا فعلت، لائتہما فعلتا. ٹھیک ہے جی. ذرا کوئی آگے اس گردان کو کنٹینیو کرے. جی منزہ آپ بتا دیں آگے کیا آئے گا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سر پہلے سے بولو. آپ پہلے سے بولیے. لائتہو فعلا، جی لائتہما ماشاء فعلا، اللہ. ویری گڈ. لائتہم لائتہم. فعلوا، ویری گڈ. صحیح. لائتہا فعلت، جی ماشاء اللہ. لائتہما فعلنا، سوری لائتہما فعلنا کیوں؟ فعلتا.
हाँ वेरी गुड, फुइलता, और आगे लैतहुन्ना फुइलना, माशाल्लाह, लैतक फुइलतु, फुइलतु, लैतक फुइलता, फुइलता, लाइतका फुइलता, वेरी गुड, और आगे लैतकुमा फुइलतुमा, माशाल्लाह, सही, तुम फुइलतुम, फुइलते, लैतकुमा फुइलतुमा, लैतकुन्ना सही, फुइलतुन्ना, माशाल्लाह, लैतनी फुइलतु, वेरी गुड, लैतना फुइलना। माशाल्लाह। लाइता के साथ नून विकाया ऐड करना क्या जरूरी है, है? जरूरी है, माशाल्लाह, जरूरी है जी। अब अगर हमें ये गर्दन होगी, अब अगर हमें बनानी होगी फ़ेल माजी तमन्नाई, इस तरह से अगर हम करेंगे, फ़ेल माजी तमन्नाई मनफी मारूफ, जरा कोई ये कोशिश करे कैसे लिखेंगे, क्या होगा ये? इफला आप बता दे, इफला आप एक इफला आप इस गर्दन का पहला सीगा बता दे जी सर। जी। लैतहु मा फुइला, लाइता हु मा फुइला, चलो ठीक है, मैं बाहर से आती हूँ। मैं पे थे। ये फुइला, फुइला क्यों लिखा, फुइला क्यों आएगा? मजहूल, अच्छा मारूफ। तो मारूफ जो लिखा है इतना बड़ा, सर मजहूल मुझे थे फ़अल मजहूल। आएगा, जी सर। फ़अल आएगा। चलिए कोई नहीं, आप म्यूट करें। लैतहु मा फ़अल, इस तरह से लैतहुमा मा फ़अला, ये मनफी बन रहा है, शायद नहीं किया, सॉरी, काश ना किया होता उस एक मर्द ने, काश ना करता वो एक मर्द, यूं तर्जुमा होगा, काश ना करता वो एक मर्द, काश ना किया होता उस एक मर्द ने। ठीक है जी। चले राफिया आप बता दें, राफिया, काश ना सुना होता तुम दोनों औरतों ने, या तुम दो औरतों ने, तुम दो औरतों ने, राफिया, राफिया, मेरी आवाज आ रही है ना? एम आई ऑडिबल? यस सर। अच्छा, बस राफिया नहीं सुन रही होगी, मैसेज कर रही हैं कुछ, कांट अनम्यूट सर, ओके कोई मसला नहीं। चलिए मुनज़्ज़ा आप करें इसका तर्जुमा, काश ना सुना होता तुम दो औरतों ने। जल्दी। लैतकुमा लाइतकुम, जो आप लिखे बोलेंगे मैं वो लिखता जाऊंगा, लाइतकुमा मा मा समिअतुना समिअतुमा, समिअतुना, कोई बोले क्या ये सही है? तुमा एंड पे मा, नहीं अच्छा, तुम ऐसा बोले ना फिर, समिअतुमा, इस तरह से, क्या ये सही है? कोई बताए, क्या ये सही है? यस सर। हाँ वेरी गुड, ये सही है माशाल्लाह। तो इसी तरह से ये गर्दन भी हम कर लेंगे, मैं पूरी गर्दन अब नहीं लिखूंगा, ये आपके लिए असाइनमेंट है, होमवर्क है, आप ये गर्दन पूरी लिख लेंगे, फिर भी मैं आपको ये ग्रुप में भेज दूंगा, अगर कहीं कंफ्यूजन हो तो पूछे, बट आई डोंट थिंक कि अब मुझे ये लिखनी चाहिए, क्योंकि अब थोड़ा सा आप भी काम कर लें।
اچھا اگر ہم اسی کا مجہول بنائیں کہ فعل ماضی اس طرح سے، فعل ماضی تمنائی منفی مجہول، منفی مجہول، اگر ہم یہ چیز پڑھیں فعل ماضی تمنائی منفی مجہول، تو شجرت کیا ہوگا پہلا صیغہ اس کا؟ لائتہ ما فعل. ویری گڈ، ماشاء اللہ، لائتہ ما فعل، بالکل صحیح. سہیل احمد آپ آگے کنٹینیو گردان کریں اس کی. لائتہما ما فعلا. ویری گڈ، ماشاء اللہ. لائتہم ما اور فعلوا. صحیح، ماشاء اللہ. لائتہا ما فعلت. ماشاء اللہ. ما فعلت، لیتہا ما فعلت. لائتہما ما فعلتا. ہاں ویری گڈ. اور آگے؟ لائتہن ما فعلن. ماشاء اللہ، صحیح. اور آگے؟ لائت لائتک ما لائتک ما فعلت. فعلت. فعلت کیوں آئے؟ ہاں فعلت. فعلت مجہول ہے نا جی، فعلت. جی، اور آگے؟ ماشاء اللہ. لائتکما ما فعلتما. صحیح، ماشاء اللہ. لائتکم ما فعلتم. صحیح، ماشاء اللہ. لائتک ما فعلت. فعلت کیوں آئے گا بھائی؟ فعلت. فعلت. اور آگے؟ لائتکما ما فعلتما. صحیح، ماشاء اللہ. اور آگے؟ لائتکن ما کنٹینیو کریے. فعلتن. جی، لائتنی ما فعلت. صحیح، ماشاء اللہ. لائتنا ما فعلنا. ماشاء اللہ، ویری گڈ، صحیح ہے. چلیے تو یہ ہو گئی، یہ گردنیں ہو گئی. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ سمجھ آیا ہوگا. اب ہم جملے بنانے کی پریکٹس کریں گے. کل انشاءاللہ عز و جل ہم بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ٹاپک پڑھنے والے ہیں جو جملہ اسمیہ کے لیے یوز ہوتا ہے. وہ ہم نے ابھی وہاں نہیں پڑھا. جہاں ہم وہ پڑھیں گے، میں وہ جان بوجھ کے رکھا تھا ایسے ہی کیونکہ مجھے پتا مجھے کون سا ٹاپک کب پڑھانا ہے. تو کل کوئی کلاس مس نہیں کریے گا. ویسے کل آپ کا ایگزام ہے، مطلب پرسوں جو بھی نیکسٹ کلاس ہوگی اس کی آپ وہ مس نہیں کریں گے. اینی ہاؤ اگر کوئی بندہ بیمار بھی ہوگا، سوتے سوتے سننا، مس نہیں کرنا. بہت امپورٹنٹ ہوگی وہ کلاس انشاءاللہ. چلیے اب ہم ترجمہ کریں گے. میرا پہلا سوال ہے افلا کے لیے. افلا آپ بتا دیں. جی سر. اگر وہاں شور ہے تو پھر آپ میوٹ ہی رکھیے، کوئی مسئلہ نہیں. جی سر تھوڑا. ہاں جی کوئی نہیں. چلیے منزہ آپ بتا دیں. منزہ آپ انمیوٹ کریں. منزہ. یس سر. عمر کے چھوٹے بیٹے کے استاد نے کہا کہ عادل نے نہیں سنا. جی کرے ترجمہ. قال
جی قال معلم معلم ابن ابن عمر الصغير عمر الصغير عمر صغیرہ صغير صغیر جی أن ان ان جی مدینہ میری آواز آ رہی ہے نا؟ ہاں جی بتائیں آگے. ان عادلا عادلا ما ما سمع ما کیا یہ صحیح ہے؟ شجرت کیا یہ صحیح ہے؟ یس سر. پورا صحیح ہے. کہیں سے کہیں غلطی تو نہیں؟ جی شجرت کہیں غلطی تو نہیں؟ ٹھیک ہے سر. چلیے آپ بتا دیتے تو پھر ٹھیک ہی مانتے ہیں. ماشاء اللہ بالکل صحیح ہے. ویری گڈ صحیح ہے. چلے اب شجرت آپ کے لیے. جی بڑے عالم کی ماں کے بیٹے کے بڑے جیب میں شاید میرا قلم ہے. جی شجرت بتا دیں. یس سر. ترجمہ کریں. لعل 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 قلمی قلمی فی فی جیب جیب ولد ولد امی امی عالم عالم الکبیر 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 پھر سے جے پی پھر سے الکبیر. سے اچھا الکبیر. اور کچھ کرنا ہے اس میں؟
الکبیر یہ سر ٹھیک الکبیر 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 ہی ہے. اور کچھ کرنا ہے؟ یس سر شاید بھول گیا. نو سر ٹھیک ہے کیا بول گیا؟ ٹھیک ہے ٹھیک پکا؟ ہے سر. سر پتا نہیں. چلیے پتہ نہیں. کوئی مجھے بتا دے اس میں کیا غلطی ہے؟ اس میں کیا غلطی ہے؟ جی اس میں کیا غلطی ہے؟ منزہ اس میں کیا غلطی ہے؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. سہیل احمد کیا غلطی ہے اس میں؟ سر ٹھیک ہے سر. رافیہ کیا غلطی ہے؟ اگر انمیوٹ نہیں کر سکتی بس میسج ہی کرے، ورنہ اگر کرتی ہیں تو اچھا ہے. کیا غلطی ہے اس میں؟ ہے کوئی غلطی؟ سر پوری کلاس نے فیصلہ لے لیا ہے اس میں کوئی غلطی اس میں غلطی ہے. اچھا میسج کر بھی لی نہیں، مجھے تو اس میں غلطی دکھ رہی ہے. یہ امی کیا ہوگا؟ امی کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ میری ماں. میری ماں. امی کا جر امی سے نہیں آتا، امی سے آتا ہے. Yes, sir. ابن کا آتا ہے، اخن کا آتا ہے، فمن کا آتا ہے. میں نے بولے تھے اسماء ستہ میں نے پڑھائے تھے آپ لوگوں کو، Yes, sir. یاد ہے؟ اس کا امی آئے گا، امی نہیں آئے گا. کیا بنے گا یہ؟ امی. لعل قلمی فی جیب ولد ام عالم الکبیر الکبیر. صحیح ہے، اب صحیح ہو گیا. بیٹا بڑا ہے اور جے بڑا ہے. ہاں اب صحیح ہے. ٹھیک ہے جی اب صحیح ہے. امی نہیں آئے گا. یہ کون سا جملہ تھا؟ یہ کون سا جملہ تھا جی؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ تھا، یہ جملہ فعلیہ نہیں تھا. ٹھیک ہے جی چلیے. اور ایک بات، میں کچھ منٹس بچے ہیں تو میں مان لیجیے ابھی ہم نے پڑھا نا فعل ماضی تمنائی، ہم نے پڑھا تھا فعل ماضی تمنائی منفی مجہول. ٹھیک ہے جی. اور ہم نے پہلے اس کو جملہ اسمی میں کنورٹ کر دیا. اگر ہم چاہیں کہ ہم اس کو جملہ اسمی میں کنورٹ نہ کریں تو کیسے گردان لکھیں گے؟ کوئی بتا دیں. قد کا استعمال کر کے. قد کا کیوں؟ قد ماں تو کیا ہوتا ہے؟ ماضی قریب کے لیے ہوتا ہے. ماں کا فقا. ماں کافہ استعمال کر کے ذرا بتا دیں. لائتما ما فعلا. لائتما ما فعلا. ویری گڈ. اور آگے؟ لائتما آگے ہاں ما ما فعلا فعلا. فعلا. بس اتنا کافی ہے. آگے میں اس میں ایک بات بتا دوں. مجھے یہ بتائیے کہ ہم تو اس سے پہلے کہتے ہیں نا لائٹ ہو، اب یہاں کیوں نہیں کیا ہم نے لائٹ ہو پھر ما ایڈ کر لیا؟ یا لائٹ ما ہوا ہم نے کیوں نہیں کیا؟ لائٹ ما ہوا ما فعلا، لائٹ ما ہما ما فعلا. جو بھی ہم تو وہ ہم سیدھے لکھ رہے ہیں. جیسے نا پہلے اس لیے جی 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 کیا سے بولا؟ یہاں پہ یہ ہو رہا ہے ماں جملہ پہلیا پہ، تو یہاں پہ یہ عمل ہاں نہیں کرے گا. صحیح صحیح ویری گڈ. یہاں پہ یہاں پہ کیا ہوگا؟ لائتا ہم کا یہاں افیکٹ پہ نہیں ہوگا.
लैता अमल हम यहाँ पे लाइता मा यूज करते जुमला फ़ेलिया में, यूज करते हैं जुमला फ़ेलिया में, और जुमला फ़ेलिया में पहले फ़ेल आता है उसके बाद फ़ाइल आता है, और यहाँ फ़ाइल तो सामने है ही नहीं, ठीक है ना। जुमला फ़ेलिया था, मा फ़ुइला तो जुमला फ़ेलिया है, हमने सामने मा काफ़ा ऐड यूज करके जुमला फ़ेलिया पे ही अमल दे दिया, और जुमला फ़ेलिया पे हम मा काफ़ा ऐड करके हुरूफ़ मुशब्बह बिल फ़ेल ऐड कर सकते हैं, इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो हुरूफ़ मुशब्बह बिल फ़ेल का इराबी अमल इस्म पे होता है, मुब्तदा पे होता है। जुमला फ़ेलिया में मुब्तदा कोई कंसेप्ट है ही नहीं, यहाँ मुब्तदा है नहीं, खबर है नहीं, तो यहाँ किसी चीज़ में नसब नहीं आना। और हमने यहाँ पे हम ऐड कैसे कर पाए, देखिए लॉजिक क्या है यहाँ पर, हम ऐड कर क्यों रहे हैं ये जुमला फ़ेलिया में, ये समझना ज़रूरी है। हम ऐड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने ये मा ऐड करके, मा काफ़ा ऐड करके इस लायता का इराबी अमल नलिफाई कर दिया, नेगलेक्ट कर दिया। इसका इराबी अमल किस पे होना, मुब्तदा पे होगा। मुब्तदा क्या, इस्म होता है, ठीक है जी, मुब्तदा हमारा क्या होता है, इस्म होता है। और यहाँ हमने पहले इसका इफेक्ट खत्म कर दिया, यानी अब ये अगर इसके सामने इस्म होगा भी ना तो ये अपना इराबी अमल नहीं करेगा। नो इट इज फिट टू बी यूज्ड विद जुमला फ़ेलिया और जुमला इस्मिया, क्योंकि अभी अपना इराबी अमल करेगा नहीं, तो हम लायता मा जुमला फ़ेलिया पे भी यूज कर सकते हैं। अगर हमने जुमला इस्मिया में यूज कर लिया तो जुमला इस्मिया में भी क्या होगा, वहां इराबी अमल नहीं होगा। ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया। जो बात मैंने कही क्या ये समझ आ गई? यस सर। इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन है? रिपीट करे। ओके मैं रिपीट करता हूँ। देखिए मैंने क्या कहा, मिनट्स एक दो बचे हैं, अगर रिपीट हो पाया तो कर लूंगा। देखिए देखिए राफिया, फ़ाला, सिंपली फ़ाला, मैं क्या करता था, अगर मुझे लायता यूज करना होगा तो मैं क्या करूंगा, हुआ, फिर आगे लायता ऐड करेंगे, ये बनेगा लायता हु फ़ाला। लायता हु क्यों आया, क्योंकि लायता की वजह से हुआ पे नसब आया, मुब्तदा पे नसब आया। देखिए अगर मैं लायता मा ऐड कर लेता हूँ, लायता मा की क्या प्रॉब्लम, क्या खुसूसियत है, क्या प्रॉपर्टी है, ये मा, ये जो मा काफा मा है, ये लायता का एराबी इफेक्ट खत्म कर लेगा, एराबी अमल नलिफाई कर देगा, नेगलेक्ट कर लेगा। यानी ये मा ऐड करने से अब लायता अपना एराबी अमल नहीं करेगा। इसका एराबी अमल क्या है, ये मुब्तदा पे नसब देता है। अगर अब सामने कोई जुमला इसमें हुआ तो उस पर कोई एराबी अमल नहीं होगा, नो एराबी अमल, ठीक है जी। एराबी अमल होगा किस पे, इसम पे, जुमला इसमिया पे, ठीक है। लेकिन अब मा ऐड करके कोई एराबी अमल होगा ही नहीं, कोई एराबी अमल होगा ही नहीं। तो जब ये अब कुछ एराबी अमल करेगा ही नहीं, अब चाहे इसके सामने जुमला इसमिया हो या जुमला फ़ेलिया हो, क्या ही फर्क पड़ता है, क्या फर्क पड़ता है, जुमला इसमिया हो या जुमला फ़ेलिया हो, क्योंकि इसको तो एराबी अमल करना ही नहीं है। अब कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, अगर ये मा नहीं होगा, अगर ये सिंपल लायता होगा, तो अब आप जुमला फ़ेलिया यूज नहीं कर सकते, अब आप सिर्फ जुमला इसमिया ही यूज कर सकते हैं, क्योंकि लायता का एराबी अमल जुमला इसमिया पे होगा। समझ गए भाई, समझ गए? यस सर। माशाल्लाह, अभी मीटिंग एंड होने वाली है, 1 मिनट से कम ही बचा है। अगर किसी को कोई कंफ्यूजन है तो वो ग्रुप में पूछ सकता है, ठीक है जी। ये मीटिंग एंड होने वाली है, इंशाल्लाह ताला हम नेक्स्ट क्लास में नया टॉपिक पढ़ेंगे इंशाल्लाह। किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो पूछ सकता है वहां अपने ग्रुप में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।